अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अली माविया इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका होस्ट अली। दुआ है कि आबाद रहे, खुश रहे। दोस्तों, आज की मेरी वीडियो इस दो बैटरी को आपस में पैरेलल करना है। चूँकि ये सिस्टम जो है ये इंस्टॉल्ड है 12 किलोवाट ये इंस्टॉल्ड है। तो मेरी आज की जो वीडियो है वो इन एल्यूमिनी की जो बैटरी है इनके हवाले से है। ये बेसिकली आपने इसको किस तरह पैरेलल कर देना है। फ़िलहाल तो ये एक बैटरी जो आपको नज़र आ रही है ये बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है। हमारे पास से यहाँ पे जो केबल्स है ये नहीं थी, तो ये मैंने मंगवाए अभी, इसलिए इसको जो है अब आपके साथ वीडियो भी शेयर कर रहा हूँ और इन दोनों बैटरी को जो है उसको पैरेलल भी कर रहा हूँ। तो स्टेप नंबर 1 ये है कि आपने ये वाली जो पॉइंट है न्यूट्रल पॉइंट, इसको यहाँ पे आपने शॉर्ट कर देना है इस तार की मदद से। ये जो हमारी वायर आ रही है ये आपने इन दोनों को आपस में यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। और फिर इसका जो मेन जो न्यूट्रल पॉइंट होगा वो आपने यहाँ से लेना है, आपने यहाँ से नहीं लेना है, क्योंकि हम ऊपर वाली साइड से जो है यहाँ से प्लस लेंगे। तो यहाँ पे जब आप इन दोनों को शॉर्ट करोगे इस केबल की मदद से, तो जब आपने इन्वर्टर को सप्लाई प्रोवाइड करना है वो आपने इस वाले पॉइंट से जो है वो आपने दे देना है। जैसे कि ये अभी इंस्टॉल है, अभी चूँकि ये एक बैटरी इंस्टॉल है, हम इन दोनों बैटरी को जो है वो पैरेलल करेंगे। फिर आपको फर्दर वीडियो के अंदर मज़ीद भी इनकी जो कनेक्शन है वो आपको दिखा देंगे। तो कहने का मतलब ये है कि आपने इन दोनों पॉइंट को शॉर्ट कर देना है इस केबल की मदद से, और इसी नीचे वाले पॉइंट से आपने इनका मेन जो न्यूट्रल है वो आपने ले लेना है। और इस वाले पॉइंट से जो है ये भी आपने इस तरह सेम करना है। ये जो पॉइंट है ये आपने खोल देना है, यहाँ पे लगा देना है। ये आपस में जो दो पॉइंट है इसको आपने इस तरह कॉमन कर देना है इस केबल की मदद से। तो जो हमारे यहाँ पे इस बैटरी का जो प्लस पॉइंट होगा वो यहाँ से ऊपर वाली साइड से होगा, और जो न्यूट्रल होगा वो यहाँ से नीचे वाली बैटरी के जो न्यूट्रल पॉइंट है यहाँ से होगा। और इनके साथ जो दो तारें आ रही है ये बेल्टन आते हैं। तो ये वाली जो आपको नज़र आ रही है मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाली तार ये आपने SW पोर्ट जो है इसके अंदर यहाँ पर दे देना है, और इसी तरह नीचे यहाँ पे भी SW जो पोर्ट है वो बना हुआ है। तो एक सिरा आपने SW में दे देना है, और उसका जो दूसरा सिरा है वो भी आपने SW के अंदर यहाँ पे इंसर्ट कर देना है। और फिर ये बैटरी जो है आपस में आपने कॉमन भी कर देना है इस तार की मदद से। तो ये जो तार है आपने ऊपर वाली बैटरी के जो COM 3 पोर्ट है वहाँ पे पुट करना है, और जो इसका दूसरा सिरा है वो आपने नीचे वाली बैटरी की COM 2 में इंसर्ट कर देना है। तो मैं ये तार लगा के फिर आगे का जो प्रोसेस है वो भी आपको बता दूंगा। दोस्तों, ये सिस्टम चूँकि अभी ऑन कंडीशन में है, आपने जो दूसरा स्टेप है वो आपने इस तरह फॉलो कर देना है कि ये दोनों इन्वर्टर जो है वो उसको आपने बंद कर देना है। इन दोनों इन्वर्टर को जब आप बंद करोगे फिर उसके बाद फिर आपने इसके कनेक्शन कर देना है। ये देखिए, आपने इससे सोलर की जो इनपुट है वो भी आपने बंद कर देना है, और यानी कंप्लीट आपने इसको ऑफ़ कर देना है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो कनेक्शन है वो आपने करने हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया था कि आपने इस वाले पॉइंट को जो है इस तरह शॉर्ट कर देना है। ये अभी यहाँ पे फुली जो है वो ग्रिप हो चुका है। अभी जो इस प्लस वाले जो पॉइंट है इसका जो मेन है वो आपने जो है वो यहाँ से ले लेना है, ऊपर वाली साइड से। आपने यूँ नहीं करनी कि आपने नीचे से ले लेना है, आपने इस तरह करने हैं। अगर आप नीचे से लेते तो फिर आपने फेस जो है वो यहाँ से लेना है, और न्यूट्रल जो पॉइंट है वो फिर आपने यहाँ से ले लेना है। तो अब हमारे केस में हम ये करेंगे कि ये जो मेन तार है ये हम यहाँ पे लगा देंगे, यहाँ पे हम पुट करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो प्लस पॉइंट था इसको हमने शॉर्ट कर दिया, यानी कॉमन कर दिया। इसी तरह जैसे कि मैंने आपको बता दिया था कि आपने मेन जो कनेक्शन है वो आपने ऊपर वाली बैटरी से ऊपर से जो पॉइंट है उससे ले लेना है। अगर आपने ये पॉइंट यहाँ से आपने यूटिलाइज़ करना है तो फिर आप इसी से कर ले, जो बच गया न्यूट्रल वो आपने फिर ऊपर वाली साइड से ले लेना है। तो आप ये देख सकते हैं कि ये यहाँ पे अभी तार जो है वो लग गई है। अभी लगाने हैं इस दो तार को, वो आपने किस तरह लगाने हैं। ये जो तार है वो आपने ऊपर वाली बैटरी के जो SW पॉइंट है वो यहाँ पे आपने दे देना है।
اور دوسرا جو سرا ہے وہ آپ نے یہاں پہ پٹ کرنا ہے. اور یہ جو تار ہے وہ آپ نے یہاں پہ دیکھو، اس کے اوپر مینشن بھی ہے. میں آپ کو ذرا زوم کر کے دکھا دوں. یہاں پہ لکھا ہے، ذرا زوم کروں، بیٹی کام 3. ٹھیک ہے، تو یہ جو کام 3 اور کام 2 ہے، یا اس کے اوپر مینشن ہے. یہاں پہ آپ نے جو ہے وہ یہاں پہ اس طرح پٹ کر دینا ہے. اور یہ جو دوسرا سرا ہے وہ آپ نے کام 2 میں لگا دینا ہے. اس کے اوپر مینشن بھی ہے. یہ آپ دیکھ لیں، میں اس کو ابھی یہاں پہ پٹ کرتا ہوں. یہ یہاں پہ ٹک کی آواز دے گی. جب ٹک کی آواز دے گی تو آپ سمجھ لیں کہ ابھی پراپر جو جگہ ہے یہ تار وہاں پہ جا چکی ہے. دیکھیں ابھی ٹک کی آواز یہ سنائی دے گا. تو اس طرح سے جو ہے وہ ہماری یہاں پہ جو کنیکشن ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. ابھی یہاں پہ جو کام 1 ہے، یہاں سے ہم ایک تار لے لیں گے، پھر اس کو موو کر کے انورٹر کے جو BMS والی پورٹ ہے وہاں پہ ہم انسرٹ کر دیں گے. دوستو، جیسے کہ یہ تار آپ کو یہاں پہ نظر آ رہی ہے میرے ہاتھ کے اندر، یہ بیسیکلی ایک جو پورٹ ہے وہ یہاں پہ لگنا ہے، اور دوسرا جو سرا ہے وہ انورٹر کے اندر لگنا ہے. تو جو BMS کا جو کنفیگریشن ہے وہ یہاں پہ کمپلیٹ ہو جائے گا. تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک کے اندر جو ہے اس میں ٹوٹلی 8 تاریں ہیں، اور دوسرے جو تار ہے اس کے اندر 4 اور 3 اور 5 کا ہے. تو یہ جو 3 اور 5 ہے یہ آپ نے سولر کے جو انورٹر ہے اس کے اندر آپ نے اس کو پٹ کر دینا ہے. تو میں یہ تار جو ہے یہاں پہ لگا دیتا ہوں، یہ دیکھیں. اور اس کا جو دوسرا سرا ہے 3 اور 5 کا، یہ یہاں پہ ہم پٹ کریں گے BMS والی پورٹ کے اندر. اور انورٹر کے اندر آپ نے جانا ہے جو بیٹری ٹائپ ہے. انورٹر کے اندر جو سیٹنگ ہے وہ آپ نے آنا ہے 14 نمبر پہ. یہاں پہ فی الحال تو یہ میں نے بائی ڈیفالٹ یوز پہ رکھا تھا. ابھی آپ نے اس کے اندر وہ سیٹنگ رکھنی ہے کہ یہ بیٹری اس انورٹر کے ساتھ BMS کے تھرو وہ کنیکٹ ہو جائے. تو آپ نے آنا ہے یہاں پہ، اس کو میں انٹر کرتا ہوں. تو آپ نے یہاں پہ آنا ہے 14 نمبر کے اندر. وہاں پہ آپ نے سیٹ کر لینا ہے LIB. تو LIB جب آپ سیٹ کرو گے، انورٹر خود یہ سینس کرے گا کہ BMS کے تھرو بیٹری جو ہے وہ یہاں پہ کنیکٹڈ ہے. دوستو، جب آپ بیٹری کو پیرلل کرو گے انورٹر کے ساتھ، اگر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ بیٹری انورٹر کے ساتھ BMS اس کا ایکٹیو ہے یا نان ایکٹیو ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے آنا ہے انورٹر کا جو سکرین ہے اس کے اوپر آپ نے فوکس کرنا ہے. اگر وہاں پہ لیتھیم آئن کا سائن بلنک کر رہا تھا تو سمجھ لے کہ BMS جو ہے وہ ایکٹیو ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بیٹری کے ساتھ جو لین سائن ہے وہ بلنک کرتا رہتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس انورٹر کے ساتھ بیٹری جو ہے وہ BMS کے تھرو کنیکٹ ہوا ہے. تو اسی طرح نمبر وائز جو ہے وہ یہاں پہ بھی لیتھیم آئن کا جو سائن ہے وہ بلنک کرتا رہتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سلیب انورٹر ہوا اور وہ ماسٹر. تو اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھو یہاں پہ بلنک کرتا رہتا ہے. یہاں پہ یہ جو HS کا سائن آتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ماسٹر ہے، اور جب یہاں پہ SL آ جائے تو وہ سلیب ہے. تو اس طرح سچویشن میں اگر یہ آپ پیرل کرتے ہو تو نمبر وائز جو ہے وہ اپنا جو ویلیو ہے یہاں پہ چینج کرتا رہتا ہے. ابھی جیسے کہ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ SL لکھا ہے، یعنی یہ سلیب انورٹر ہوا. اسی طرح باری باری جو ہے یہ ایک بار یہ ماسٹر ہوتا ہے، پھر اس کو یہ کمانڈ دے دیتا ہے ان کو، پھر یہ ماسٹر بن جاتا ہے، یہ سلیب بن جاتا ہے. یہ کہنے کا مطلب یہ کہ ایک بار یہ ماسٹر ہوتا ہے پھر یہ ماسٹر ہوتا ہے. اس طرح یہ جو H اور SL کا جو ایبریویشن ہے اس کا مطلب یہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس انورٹر کے اندر یہاں پہ HS آئے گا. ٹھیک ہے، تو HS سے مراد یہ ہے کہ ماسٹر انورٹر، اور SL سے مراد یہ ہے سلیب انورٹر. تو اسی طرح باری باری جو ہے یہ اپنے آپ کو چینج کرتا رہتا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کا اس ویڈیو سے کوئی فائدہ ہوا ہے تو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں. تب تک کے لیے رکھیے اپنا ڈھیر سارا خیال. اللہ نگہبان.